बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवालात आज की वीडियो में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत इस्माईल की कुर्बानी करने से शैतान ने कितनी दफ़ा रोका था? 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा या फिर 4 दफ़ा? इसका सही जवाब है 3 दफ़ा। सवाल नंबर 2 की जानिब बढ़ते हैं। दूसरा सवाल जो है वो है, मुसलमानों का 10 ज़ुल्हज्जा को अल्लाह ताला की राह में जानवर ज़िबा करना क्या कहलाता है? कुर्बानी, अकीका, दावत या खैरात? 10 ज़ुल्हज्जा को आप सब लोग जानते होंगे, इसका सही जवाब है कुर्बानी। ऊँट की कुर्बानी के लिए ऊँट की उम्र कम अज़ कम कितनी उम्र होना ज़रूरी है? बहुत ही अहम सवाल। 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल? सही जवाब इसका है 5 साल। गाय या भैंस, नर हो या मादा, इनकी कुर्बानी के लिए कितनी उम्र होना लाजमी है? गाय या भैंस की 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल? सही जवाब इसका है 2 साल। भेड़, दुम्बा, बकरा, बकरी की कुर्बानी के लिए कितनी उम्र होना शर्त है? 1 साल, 2 साल, 4 साल, 5 साल? सही जवाब इसका है 1 साल। भेड़ या दुम्बा 6 माह का इतना मोटा ताज़ा हो कि दूर से देखने में साल भर का लगता हो, तो इसकी कुर्बानी का क्या हुक्म है? मकरूह है, बिल्कुल जायज़ है, नाजायज़ है, मना है? इसका सही जवाब है बिल्कुल जायज़ है। शरीयत में कुर्बानी के जानवरों की जो उम्रें बताई गई हैं, इनसे ज़्यादा उम्र का जानवर हो तो क्या हुक्म है? नाजायज़ है, मना है, मुस्तहब है, मकरूह है? जितनी उम्रें बताई हैं इनसे ज़्यादा हों तो इसका सही जवाब है मुस्तहब है। खस्सी जानवर की कुर्बानी करना कैसा है? जायज़ है, अफजल है, मना है, मकरूह तहरीमी है? इसका दुरुस्त जवाब जो है वो है, आप लोग जानते होंगे कि इसकी कुर्बानी करना अफजल है। कुर्बानी का गोश्त गैर मुसलमानों को देने का क्या हुक्म है? जायज़ नहीं, जायज़ है, मना है, मालूम नहीं? बहुत ही अहम सवाल है। इसका दुरुस्त जवाब है कि जायज़ नहीं है। अगर कोई मुसलमान किसी गैर मुस्लिम को कुर्बानी का गोश्त दे दे तो क्या कुर्बानी हो जाएगी? नहीं होगी, मकरूह होगी, हो जाएगी या फिर उसकी जो कुर्बानी है वो हराम होगी? इसका दुरुस्त जवाब है हो जाएगी। अगर कोई मुसलमान गैर मुस्लिम को कुर्बानी का गोश्त दे दे तो इसके बारे में क्या हुक्म है? मुसलमान गैर मुस्लिम को दे तो गुनाहगार होगा, कोई हर्ज नहीं, काफिर हो जाएगा, निकाह टूट जाएगा? इसका सही जवाब गुनाहगार होगा वो इंसान। कुर्बानी का जिक्र कुरान पाक की किस सूरत में है? सूरतुल फातिहा, सूरतुल बकरा, सूरतुल अनाम या फिर सूरतुल कौसर? कौन सी ऐसी सूरत है जिसमें कुर्बानी का जिक्र है? सही जवाब इसका है सूरतुल कौसर। कुर्बानी कितने दिनों तक की जा सकती है? 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन? इसका सही जवाब आप सब लोग जानते होंगे, गैस करें। सही जवाब है 3 दिन। ईद उल अज़हा के किस दिन कुर्बानी करना ज़्यादा बेहतर है? ऑप्शन ए है पहले दिन, बी दूसरे दिन, सी तीसरे दिन, डी तीनों दिन? इसका दुरुस्त आंसर जो है वो है पहले दिन कुर्बानी करना ज़्यादा बेहतर है। कुर्बानी का जानवर खरीदते वक्त इल्म नहीं था मगर ज़िबा के बाद पेट से बच्चा निकले तो क्या करें? जानवर हराम होगा, कुर्बानी मकरूह होगी, बच्चा भी ज़िबा कर दें या फिर मालूम नहीं? इसका दुरुस्त जो आंसर है बच्चा भी ज़िबा कर दें।
اگلا سوال ہمارے پاس جو ہے وہ ہے ذبح کے وقت قربانی کے جانور کے پیٹ سے مرا ہوا بچہ نکلے تو کیا قربانی ہو جائے گی؟ جی ہو جائے گی، نہیں ہوگی، مکروہ ہوگی، حرام ہو جائے گی۔ یعنی کہ ان کو نہیں پتا تھا، جانور لے لیا، بعد میں جی ہو جائے گی۔ اگر گھر میں میاں بیوی دونوں صاحب نصاب ہوں تو کیا دونوں مل کر ایک قربانی کر سکتے ہیں؟ بہت سے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے۔ آپشن ہے جی کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے، منع ہے، معلوم نہیں۔ اس کا جو صحیح جواب ہے وہ یہ ہے کہ نہیں کر سکتے دونوں۔ اگلا سوال جو ہے وہ ہمارے پاس ہے عورت اگر صاحب نصاب ہو اور اپنی طرف سے قربانی نہ کرے بلکہ مرحوم شوہر کے نام پر کرے تو کیا قربانی درست ہوگی؟ درست نہیں ہوگی، بالکل درست ہوگی، جائز ہے، منع ہے۔ یہ 4 آپشن ہیں اس کے۔ اس کا جو درست جواب ہے وہ یہ ہے کہ درست نہیں ہوگی۔ اگلا سوال ہے، بہت ہی اہم سوال ہے، یہ ہے ذوالحجہ کا چاند دیکھنے سے قربانی تک بال اور ناخن کاٹنے سے کیا ہوتا ہے؟ آپشن ہے قربانی نہیں ہوتی، ناجائز اور گناہ ہے، قربانی مکروہ ہوتی، منع ہے۔ اس کا صحیح اور ٹھیک آنسر یہ ہے کہ جس نے قربانی کرنی ہو، حدیث پاک میں اسے ذوالحجہ کا چاند طلوع ہونے کے بعد سے قربانی تک اپنے بال اور ناخن کاٹنے سے منع فرمایا گیا ہے، لیکن یہ حکم وجوبی نہیں، یعنی اس پر عمل کرنا بہتر ہے، لہٰذا اگر کسی نے بال یا ناخن کاٹ لیے تو گناہ گار نہیں۔ یہاں یہ بات واضح رہے کہ موئے زیر ناف، بغل اور ناخن 40 دن کے اندر کاٹنا ضروری ہے۔ 40 دن سے زائد بڑھانا مکروہ، تحریمی، ناجائز و گناہ ہے، لہٰذا اگر کسی نے کئی دن سے ناخن یا موئے زیر ناف و بغل نہ کاٹے ہوں اور قربانی تک نہ کاٹنے سے 40 دن سے زائد کا عرصہ ہو جائے گا تو اب وہ اس مستحب پر عمل نہیں کر سکتا۔ اونٹ، گائے اور بھینس میں زیادہ سے زیادہ قربانی کے کتنے حصے ہو سکتے ہیں؟ 1 حصہ، آپشن بی 2 حصے، سی 5 حصے، ڈی 7 حصے، یعنی کہ بڑے جانوروں میں۔ اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے 7 حصے۔